आज के सबक का टॉपिक है ज़माइर के मर्जे। अब ये क्या है? जब आपने ज़माइर पढ़े थे, तो आपने ये पढ़ा था कि ज़माइर 3 किस्म के होते हैं, एक गायब के, एक हाज़िर के और एक मुतकल्लिम के। ये 3 अक़साम हैं। जैसे सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब, सीगा तस्निया मुज़क्कर गायब, सीगा जमा मुज़क्कर गायब, ये 3 ज़माइर। और ये मुज़क्कर के थे तो इसी तरह 3 मुअन्नस के ले लें, तो 6 ज़माइर हो गए जो कि गायब के होते हैं। अगर ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल में से देखें, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, ये हुए। मंसूब में से देखें, हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, ये हुए। तो चाहे वो मरफ़ू हों, चाहे वो मुनफ़सिल हो, मुत्तसिल हो, चाहे वो मंसूब हों, उनको 6 कैटेगरीज़ में डिवाइड किया जा सकता है। वो सॉरी 3 कैटेगरीज़ में, और टोटल वो 6 होते हैं। तो 6 ज़माइर जो मैंने आपको अभी बता दिए। ज़मीर में आपने पढ़ा था ज़मीर के सबक में कि ज़मीर किसी के नाम की जगह पर बोली जाती है। यहाँ तक भी बात समझ में आ गई। यानी उसका ज़िक्र जो है वो पहले हो चुका होता है, बाद में जब मज़ीद बात की जा रही होती है तो ज़मीर के ज़रिए बात की जाती है। मिसाल के तौर पे सूरतुल मरियम है, और सूरतुल मरियम में एक आयत ये लिखी हुई है, इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्यन, आयत नंबर 56। अब देखिए, ये जो इन्नहु लिखा हुआ है, बेशक वो काना थे, सिद्दीक़न सच्चे, नबिय्यन नबी, अभी ये वाला तर्जमा कर रहे हैं। तो बेशक वो सच्चे नबी थे तो कौन? अगर कोई पूछे कौन? तो ये जो कौन है ना, कौन, इसका जवाब जो है वो ज़मीर का मर्जे बताएगी। ये हु एक ज़मीर है और ये किसी इस्म की तरफ दलालत कर रही है। यहाँ तक की बात समझ में आई? अब चलते हैं सबक की तरफ। देखें, सबक का नाम मैंने क्या रखा है कि गायब ज़मीर, ऊपर हेडिंग देखें, गायब ज़मीर का किसी इस्म से ताल्लुक जोड़ना। ज़ाहिर-सी बात है, ज़मीर होगी तो हम उसका ताल्लुक जोड़ेंगे, ठीक है? और मैंने एक आसान फ़हम ज़बान में लिख दिया है कि ज़मीर वो कलमा होता है जो किसी के नाम की जगह पर बोला जाता है। तो हालाँकि ये 100% करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए। अब देखें, नीचे लिखा है मसलन सूरतुल मरियम की आयत 56 में है कि इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्यन। अब मैंने इन्नहु की जो हु ज़मीर है उसको हाइलाइट किया है, ताकि हमारा जो टॉपिक है वो इसी हु ज़मीर से मुताल्लिक है। देखिए, बेशक वो, अब वो को भी मैंने हाइलाइट कर दिया। तो इसका मतलब मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ कि हु का तर्जमा वो है। बेशक वो एक सच्चे नबी थे, मैंने इसका तर्जमा यहाँ लिख दिया। ये समझ में आया? अब जो अगली बात लिखी है वो लिखी है कि इन्नहु की हा ज़मीर, ये जो हु है ना, हु इसका नाम होता है, इसका नाम है हा। तो इन्नहु की हा ज़मीर का तर्जमा है वो। ये भी आपको पहले से पता था। और ये ज़मीर किसी के नाम की जगह पर लाई गई है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, वो नाम क्या है? यानी बेशक वो एक सच्चे नबी थे तो वो कौन? तो अब यहाँ देखें क्या लिखा है, अगर हम ज़मीर के बजाय नाम ज़िक्र कर दें, अगर, ये अगर को ज़हन में रखिएगा, अगर ऐसा कर दें, मसलन इन्ना इब्राहीमा, देखिए इन्नहु था ना, तो हु की जगह मैंने इब्राहीमा लिख दिया। इन्ना इब्राहीमा काना सिद्दीक़न नबिय्यन, तो तर्जमा क्या होगा? बेशक इब्राहीम एक सच्चे नबी थे। पहले तर्जमा क्या आ रहा था वहाँ पर देखिए, वहाँ पे आ रहा था बेशक वो एक सच्चे नबी थे। और अब हमने चूँकि वो की जगह पे इस्म को ज़िक्र कर दिया है, तो तर्जमा बना बेशक इब्राहीम एक सच्चे नबी थे। ये जो हमने किया है काम, ये जो हमने अमल किया है, यानी ज़मीर की जगह पर इस्म रखा है, तो इस अमल को, इस अमल में हमने इन्नहु की जो हा ज़मीर का ताल्लुक लफ्ज़ इब्राहीम से जोड़ा है। इतनी बात समझ में आई? इस अमल में हमने ये काम किया है। ये अमल जो हमने किया है, ऐसा करने को हम क्या कहते हैं? ऐसा करने को ज़मीर लौटाना कहते हैं, ठीक है? अच्छा, नहव की ज़बान में यूँ कहें कि इन्नहु की हा ज़मीर
राजे बसुए इसमें इब्राहिम है, ये आपने देखा। राजे, राजे का मतलब लौटने वाली, और बसुए का मतलब की तरफ, यानी किसी तरफ लौटने वाली, और किसकी तरफ, नाम इब्राहिम की तरफ। ठीक है, ये हमारा तरीका है। अभी मैं प्रैक्टिकल करवाऊंगा तो आपको और समझ में आ जाएगा। अगली बात, और वो जो इसमें इब्राहिम है ना, जिसकी तरफ हमने उसको लौटाया है, उस इसमें इब्राहिम को क्या कहेंगे, वो होता है जमीर का मर्जे। मर्जे, लौटने की जगह। बस ये इस पूरे सबक में आपने बस ये वाली लाइन समझनी है, क्योंकि इसको हम अपनी तरकीब में इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, सबसे आखिरी लाइन देखें, बॉटम पे लिखा हुआ है कि लेकिन अगर जमीर का मर्जे तय करने में गलती हो जाए तो तर्जमा बिल्कुल गलत हो जाता है। ठीक है, वो कैसे होता है, यहां से शुरू से आए दोबारा। इन्नहु काना सिद्दीकन नबिय्यन, इसमें देखिए कि हु को आपने लौटाया, यानी उसका मर्जे तय किया, और उसका जो मर्जे आपने तय किया वो था इब्राहिम। किसी भी वजह से किया, इसके पीछे कोई भी बात हो सकती है कि क्यों किया आपने ऐसा। तो अगर आपने ये गलत किया था, ये मर्जे नहीं था लफ्ज इब्राहिम, तो फिर तर्जमा भी ये नहीं होना चाहिए बेशक इब्राहिम एक सच्चे नबी थे, बल्कि तर्जमा तो वो होना चाहिए जो इसका असल मर्जे है। ये बात समझ में आई। अब देखते हैं, आपको इसके बारे में आपको एक बात बताता चलूं और उसके बाद फिर आगे आपको दिखाता हूं। देखिए, गायब की जमीन लिखा है यहाँ पे, गायब के जमायर। तो जितने भी गायब के जमायर होते हैं वो किसी ना किसी तरफ राजे हो रहे होते हैं, वो किसी ना किसी तरफ लौट रहे होते हैं। ठीक है, तो वो जिस तरफ लौट रहे होते हैं, ज्यादातर वो लफ्ज, जिस लफ्ज की तरफ वो लौट रहे होते हैं, वो आपकी इबारत में उस जमीर से पीछे लिखा हुआ होता है ज्यादातर। लेकिन मसला ये है कि यहां तो हमारे पास इन्नहु से पीछे कुछ भी नहीं लिखा हुआ, तो हम कैसे तलाश करें कि इसका मर्जे क्या है। उसके लिए हम सूरतुल मरियम की आयत नंबर 56 देखते हैं दोबारा से। देखिए, ये लिखा था ना इन्नहु काना सिद्दीकन नबिय्यन, तो इससे पहले ऊपर की तरफ चलें, यहां पर ये लिखा हुआ है वज़कुर फिल किताबी, और किताब में याद करो या जिक्र करो, किसका, इदरीस का। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब इदरीस का जिक्र करने के लिए कहा है और फिर फौरन फरमाया कि इन्नहु काना सिद्दीकन नबिय्यन, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हु की जगह पे ये आना है इदरीस। ये हु जमीर राजे बसूवे इदरीस है, इसको यूं पढ़ते हैं। ये हु जमीर का मर्जे वो इदरीस है। यहां तक समझ में आई। चलें, अब देखें, मैंने ये बात लिख दी थी कि अगर जमीर का मर्जे तय करने में गलती हो जाए तो तर्जमा बिल्कुल गलत हो जाता है। तो इसका मतलब है कि हमारा ये तर्जमा तो गलत हो गया, ये तर्जमा, क्योंकि हमने मर्जे बता दिया लफ्ज इब्राहिम, और जब हमने आयत देखी तो वहां पर माकबल में, माकबल समझते हैं ना, पीछे की तरफ इबारत में मर्जे मौजूद था। वो कैसे था, अब देखें। देखें वही बात, वो कैसे, ये जानने के लिए सूरतुल मरियम की यही आयत 56 देखें, वज़कुर फिल किताबी इदरीसा। अब ये पूरी पूरी आयत आ गई सामने। अब अगर मैं कहूं कि ये जो इन्नहु है, इसकी हा जमीर का मर्जे माकबल इबारत में मौजूद है, तो बात दुरुस्त हो जाएगी। तर्जमा क्या है इसका, और किताब में इदरीस को याद करो, वो एक सच्चे नबी थे। तो इस आयत में इन्नहु से पहले लफ्ज इदरीस है, यानी असल में इन्नहु की हा ज़मीर राजे व सूवे, इसमें इदरीस है। ये ध्यान में आपने रखना है। और इसमें इदरीस खुद क्या है, ये जो लफ्ज है ना इदरीस, ये खुद क्या है, ये है ज़मीर का मर्जे है। अब दुरुस्त तर्जमा क्या होगा, दुरुस्त तर्जमा ये होगा कि बेशक इदरीस एक सच्चे नबी थे। तो यहां पर मैंने आपको कई बातें एक साथ बता दी।
اور جو غلطیاں عموماً ضمیر کا مرجع بتانے میں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے پورا ترجمہ غلط ہو جاتا ہے، اس کی ایک شکل بھی دکھا دیا آپ کو۔ اب چلتے ہیں ایک پریکٹیکل کی طرف۔ پریکٹیکل میں ہم آپ کو ایک اور دوسری بات بتائیں گے۔ دوسری بات کیا ہے؟ وہ تھی پہلی بات، اور اب جو دوسری بات ہے وہ یہ ہے کہ کبھی ضمیر کا مرجع عبارت میں پیچھے کہیں لکھا نہیں ہوتا۔ اچھا، ایسا بھی ہوتا ہے؟ تو پھر کہاں ہوتا ہے؟ بلکہ ذہن میں ہوتا ہے۔ ذہن میں کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیں، سورۃ القدر کی یہ آیت ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، انا بے شک انزلنا ہم نے نازل کیا، ہو اسے یا اسے، فی لیلۃ القدر شب قدر میں۔ یہاں تک تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہم نے اسے لیلۃ القدر میں نازل کیا، شب قدر میں نازل کیا۔ تو اسے سے کیا مراد ہے؟ کسے نازل کیا؟ وہ کیا چیز ہے جس کو نازل کیا؟ وہ اس وقت تک نہیں پتہ چل سکتا جب تک کہ آپ اس ہو ضمیر کو لوٹائیں گے نہیں۔ ہاں، پہلے آپ ترکیب میں یہ ضرور بتا دیں گے کہ یہ ہو ضمیر منصوب ہے، متصل ہے، ٹھیک ہے، منصوب ہے، متصل ہے، اور یہ کیا بنے گی؟ مفعول بہ بنے گی۔ یہ ساری باتیں تو آپ پہلے کر چکے ہیں۔ جو نئی والی بات ہے نا، نئی بات، وہ یہ ہے راجع بسوئے واٹ، کس کی طرف رجوع کر رہی ہے، یعنی کس کی طرف اشارہ کر رہی ہے یہ ضمیر۔ اچھا، ہم نے دیکھا کہ سورۃ القدر کی یہ پہلی آیت ہے، اور اس سے پہلے تو بس بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سورۃ القدر اسٹارٹ، تو ما قبل میں تو عبارت ہی نہیں ہے کوئی، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا مرجع ادھر نہیں ہے۔ تو ایسی صورت میں کیا کیا جاتا ہے؟ یہ دوسری والی بات ہے، یہ سچویشن بالکل دوسری ہے۔ ایسی صورت میں پتہ کیا کیا جاتا ہے؟ ایسی صورت میں قرآن، اب چونکہ اگر وہ ہے قرآن کی آیت جس میں کہ کوئی ضمیر آئی ہے، یا پھر حدیث مبارکہ ہے جس میں کوئی ضمیر آئی ہے، تب تو ایسی صورت کے اندر تفسیر کی طرف جایا جائے گا، اور تفسیر ہمیں بتائے گی، تفسیر میں لکھا ہوگا، ہم اپنی طرف سے فیصلہ نہیں کریں گے، تفسیر میں لکھا ہوگا کہ ہو ضمیر کا مرجع کیا ہے۔ تو وہاں ہم نے دیکھا تو ہمیں پتہ چلا کہ وہاں پہ ہو ضمیر کا مرجع جو ہے وہ القرآن ہے۔ تو اب اگر میں ہو کی جگہ لکھوں القرآن تو بنے گا انا انزلنا القرآن، بے شک ہم نے قرآن کو نازل کیا۔ اب سمجھ میں آ رہی بات؟ لیکن اس ترکیب کو اگر، جو اس وقت آپ کے سامنے بڑی خوبصورت سی، بڑی اچھی ڈیزائن ہوئی ہوئی ترکیب آپ کے سامنے آ رہی ہے، اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس کا جو ترجمہ بنتا ہے وہی جملہ فعلیہ کا، جس طرح سے آپ کرتے ہیں، یہ جملہ فعلیہ آپ پڑھ رہے ہیں نا، تو ہم نے یہاں دیکھ لیجیے، نیچے دیکھیں، بے شک ہم نے اس کو شب قدر میں نازل کیا۔ اب یہ جو اس کا ایک نا سوالیہ نشان ہے، کس کو نازل کیا؟ تو یہ جو اس ہے یہ ہے ہو کا ترجمہ، اور ہو ہم کریں گے راجع بسوئے، اگر ہم نے صحیح کیا تو ترجمہ صحیح ہو جائے گا، اور اگر ہم نے غلط کیا تو ترجمہ بھی غلط ہو جائے گا۔ یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ اگر میں اس کو کہتا ہوں راجع بسوئے القرآن، تو پھر میرا رائٹ بنتا ہے، کیا رائٹ بنتا ہے؟ کہ پھر میں ترجمہ کروں بے شک ہم نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا۔ یہ کب میرا رائٹ بنا؟ اگر کسی کو ثابت کرنا ہو بے شک ہم نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا، یہ بات اگر ثابت کرنی ہو اور آیت یہ لکھی ہوئی ہو انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، تو ثابت نہیں ہو رہی، بات میچ نہیں کر رہی، یہ آیت اور اس کا یہ ترجمہ، یہ دونوں آپس میں میچ نہیں کر رہے، کیونکہ یہاں پہ ایک ایسا لفظ آ گیا، لفظ قرآن، جو کہ یہاں اس آیت میں تو موجود نہیں تھا۔ ہاں، اس کو پروف کرنے کے لیے ہم یہ بتائیں گے کہ دراصل ہم نے اس ہو ضمیر کو لوٹایا ہے لفظ قرآن کی طرف۔ اب ٹھیک ہے ترجمہ، یہ ایک الگ بات ہے کہ قرآن پاک میں اللہ رب العزت کسی اور چیز کے بارے میں تذکرہ فرما رہے ہوں، یہ ایک الگ بات ہے، تو تب پھر ہمارا یہ لوٹانا بھی غلط ہو جائے گا، پھر ہمارا ترجمہ بھی غلط ہو جائے گا۔ لیکن چونکہ ہمیں تو پتہ ہے اور ہم تفسیر سے دیکھ کر آئے ہیں، تو لہٰذا ہمارا یہ ترجمہ بالکل درست ہے۔ پہلے والی اگزامپل جو جب سبق شروع کیا تھا اس وقت جو بتائی تھی، اس میں ادریس کا لفظ ما قبل عبارت میں موجود تھا،
یہاں پہ جو ایگزامپل بتائی ہے یہاں پر ماقبل عبارت میں موجود نہیں تھا. اب چلتے ہیں تیسرے پریکٹیکل کی طرف. دیکھیں آپ کے پاس نا ایک آیت میں نے یہاں پہ لکھی ہے یعلمون الناس السحر. یعلمون یہ تو فعل ہے، الناس یہ مفعول بھی ہے، اور السحر یہ بھی مفعول بھی ہے. بات پتہ کیا ہو رہی ہے؟ اتنا ہی دیکھیں ابھی صرف دھیان جو آپ نے رکھنا ہے نا وہ اتنی سے آیت کے اس سیگمنٹ پہ رکھنا ہے. اچھا یعلمون الناس السحر کا مطلب ہے، یعلمون کا مطلب ہوتا ہے سکھانا، سکھاتے ہیں وہ سب مرد. جیسے آپ پڑھتے تھے نا علامہ یعلمو کی جو گردان پڑھتے تھے، سکھاتے ہیں یا سکھائیں گے وہ سب مرد، الناسا لوگوں کو، جادو. ٹھیک ہے. اب اس سے قبل کے ہم یہ ساری باتیں آپ کو بتائیں، اس کو ابھی چھوڑ دیں، ہم صرف ترکیب کر کے دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں آپ کے پاس ترکیب سامنے آئی ہوئی ہے. ہم نے یعلمون کو الگ لکھا، الناسا کو الگ لکھا، سحرا کو الگ لکھا. آپ لوگ جملہ فعلیہ کی ترکیبیں کرتے چلے آئے ہیں. اب دیکھیں میں نے لکھا ہے کہ فعل مضارع یعلمون کے بارے میں کہ صیغہ جمع مذکر غائب ہے، واو ضمیر بارز اس کا فاعل ہے جو کہ راج وسو ہے. اب دیکھیں واو ضمیر فاعل، چونکہ واو ضمیر بارز یہ کس صیغے کے اندر آئی ہے؟ غائب کے صیغے کے اندر. تو اب اس کی جو ضمیر ہے واو، اس کا مرجع بتانا ضروری ہے، اس کو لوٹانا ضروری ہے، ورنہ ترجمہ کیا بنے گا؟ یہ بنے گا جو نیچے لکھا ہوا ہے. وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. اب وہ کون کے لیے ہمیں بتانا پڑے گا. یہ جو واو ضمیر ہے، اس واو ضمیر کی جگہ پر ہمیں یہاں لکھنا پڑے گا الشیاطین. تو ہم نے لکھا ہے راج بسو ہے الشیاطین. باقی الناسا مفعول بھی اول ہے اور السحر یہ مفعول بھی ثانی ہے. فعل اپنے فاعل مفعول بھی اول اور مفعول بھی ثانی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. تو جب میں نے یہاں لکھا ہے نا الشیاطین، اس وجہ سے میرا یہ رائٹ ہے کہ میں یہاں پر لکھ دوں، بتا رہا ہوں، کہ شیاطین لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. وہ ہٹا دیا اب، کیونکہ وہ کی جگہ اس لفظ نے لے لی. سمجھ آئی بات؟ اب یہ شیاطین کا لفظ آیا کہاں سے؟ کیسے ہمیں یہ پرمیشن ملی کہ ہم یہاں پر جادو سکھانے کے عمل کو منسوب کر دیں شیاطین کی طرف؟ وہ دیکھ لیں آپ. اس کے لیے آیت دیکھیں. آیت یہاں سے شروع ہوئی تھی، وما کفرا، اور کفر نہیں کیا، سلیمان نے کفر نہیں کیا. ایک بات، ولیکنہ لیکن، الشیاطین کفرو، مطلب وہ شیطان تھے جنہوں نے کفر کیا. یعلمون الناس السحر، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. اب بتائیں کون؟ شیاطین نا. ما قبل میں ہمیں یہ اسم ملا تو ہم نے یعلمون کی واو ضمیر کو لوٹا دیا الشیاطین کی طرف، اور اس لوٹانے سے ہمیں درست ترجمہ حاصل ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا لوٹانے کے اندر ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ جو واو ضمیر ہے اس کا صیغہ کیا ہے؟ اس کا صیغہ پتہ کیا ہے؟ اس کا صیغہ ہے صیغہ جمع مذکر غائب. ٹھیک ہے. تو جب یہ صیغہ جمع مذکر غائب ہے تو دو باتیں آئیں. دو باتیں، ایک لفظ آیا جمع اور ایک لفظ آیا مذکر. غائب کی تو ہم کر ہی رہے بات. تو دو باتیں آئیں، ایک جمع اور ایک مذکر. تو ضمیر جب لوٹتی ہے اپنے مرجع کی طرف، تو اگر وہ ضمیر مذکر کی ہے تو وہ مرجع بھی مذکر ہونا چاہیے. اگر وہ ضمیر جمع کی ہے تو وہ بھی جمع کا ہونا چاہیے. دیکھیں شیطان کی جمع شیاطین. اب سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ مطابقت ہونا ضروری ہوتا ہے. اور کہاں پر یہ مطابقت ضروری نہیں ہوتی تو وہ پھر آپ کو جیسے جیسے آپ کا نیکسٹ لیول آئے گا تو آپ کو بتائیں گے. اتنی ترکیب تو آپ کی سمجھ میں آ گئی. ہم نے صرف یعلمون الناس السحر کی ترکیب کی، بات سمجھ میں آئی. لیکن اسی ترکیب میں ہم نے الشیاطین اس کو بطور مرجع بتا دیا. یہ فائدہ ہوا
اور साबित करने के लिए आयत दिखा दी, ये रियायत भाई देख लें यहाँ से, ये है वो। अब समझ में आ गई बात? ओके, अब ये वाली एग्जाम्पल देखिए, यहाँ लिखा हुआ है वमा युअल्लिमानी मिन अहदिन। देखिए अल्लामा युअल्लिमु, युअल्लिमु युअल्लिमानी, युअल्लिमुना होता है ना, तो ये युअल्लिमानी कौन सा सीगा है? सीगा तस्निया मुजक्कर गायब, तस्निया जहन में रखिएगा। अब अगर आपसे पूछें कि इस युअल्लिमानी में कौन सी जमीर है, ठीक है, तो आप कहेंगे कि जो जमीर है वो है अलिफ, अलिफ जमीर इसके अंदर है, अलिफ जमीर बारिश है। तो इसका मतलब है, और वो दोनों किसी को कुछ ना सिखाते थे, ठीक है, किसी को कुछ ना सिखाते थे। वमा युअल्लिमानी, तो ये वो दोनों कहां से आया? तस्निया की वजह से आया, तस्निया की वजह से, दो पे दलालत करता है ना। अब हमने लिखा कि यहाँ पर सवाल लिखा हमने अपने आप से कि वमा युअल्लिमानी मिन अहदिन में अलिफ तस्निया जमीर का मर्जे क्या है? क्या है वो मर्जे? वो दोनों, कौन दोनों? ये कौन दोनों का सवाल का जवाब मालूम करने के लिए ही तो मर्जे चाहिए। देखें अब तरकीब देखें, अब तरकीब देखें। यहां से मैंने सिर्फ इतना उठा लिया, मा युअल्लिमानी, फेले मुदारे मनफी मारूफ, इसीलिए मैं लिखवाता हूं कभी कभी पूरा फेले मुदारे मस्बत मारूफ, तो वहां पे मुस्बत का लफ्ज इसलिए लिखवाता हूं कि कभी मनफी भी तो आ सकता है ना। आ गया, मां नाफिया है। फिर सीगा बता दें, सीगा तस्निया मुजक्कर गायब। ओके, गायब से फौरन दिमाग में आया कि अच्छा लौटाने वाली बात आ गई। फिर अलिफ तस्निया जमीर बारिश है जो कि इसका फाइल है, इस फेल का, युअल्लिमानी का। अब बताएं, राजे बसूए हारूता व मारूता कहां से आया ये? क्योंकि अगर हमने हारूता व मारूता न लिखा, राजे बसूए इतना पोर्शन न लिखा फर्ज करें, तो हमारा तर्जमा तो ये बनेगा कि वो दोनों नहीं सिखाते थे। तो इससे तो हमें कुछ भी नहीं समझ में आया, कौन दोनों? तो वो उन कौन दोनों के लिए हमें यहां पर लिखना पड़ेगा कि हमने बात की है किनकी? हारूत और मारूत। हारूत और मारूत नहीं सिखाते थे। अब ये हारूत और मारूत, मा युअल्लिमानी में कहीं पे भी कोई लफ्ज ना तो हारूत है ना मारूत है, ठीक है। कैसे पता चला था वो देखें, आयत पूरी देखें। अब मैं आयत आपको दिखा रहा हूं, ये वाली आयत देखें। लिखा है कि वमा उनजिला अलल मलकाइनी, वमा और वो जादू जो दो फरिश्तों पर नाजिल किया गया, बाबुल में, किस पर? हारूत और मारूत पर, है ना भाई। लेकिन वो दोनों नहीं सिखाते थे किसी को जादू। अब बात हो रही है वो दोनों कौन? वो थे हारूत और मारूत, ये इसी आयत का हिस्सा था। माँ कबल, इसको कहते हैं वमा युअल्लिमानी मिन अहदिन से माँ कबल पे हारूत व मारूत लिखा था, तो हमने इसको लौटा दिया। ये करना होता है जरूरी। और आप ये देखिए कि इसमें खास बात यह है कि ये जो काम होता है ये गायब की जमीरों में होता है। समझ में आ गई बात? अच्छा, अब देखिए जरा आखिरी बात, बल्कि पहली बात, ये थी हमारी पहली बात। और हमारे इस टॉपिक का नाम था गायब की जमायर का किसी इस्म से ताल्लुक जोड़ना, और इसको कहते हैं राजे बसुए होना, ये लिख दिया था। आपने क्या करना है, इन तमाम बातों को अपने पास पेपर पे नोट करना है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें अभी, और उसके बाद जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग देख रहे होंगे तो तब भी आप इसको यहाँ पर पॉज करके ये बातें आप नोट कर लें। साथ में आप इसकी जो बाकी की बातें हैं यहाँ तक की आप नोट कर लें। आपको पता है कि मैं अपने असबाक में इतनी तफसीली बातें देता नहीं हूँ, लेकिन यहाँ बहुत ज्यादा जरूरी था। और उसके बाद फिर आप तरकीब करें। इस तरकीब को आप एरो की सूरत में बनाएं, ये जो है, जैसे कि जो तरीका मैंने आपको बताया है। और इसके बाद जो मैंने आपको तरकीब है, आप वीडियो देखिएगा तो आगे जो मैंने आपको दो तरकीबें और दिखाई हुई हैं, वो वाली तरकीबें में आपने मुझे लिखकर भेजनी है। बस अब हम चलते हैं अपने
زوم کلاس کے اسٹوڈنٹس کی طرف اور ان سے ڈسکشن کرتے ہیں اور کچھ سوال و جواب کرتے ہیں.